हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स आप सब कैसे हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और मेरी दिल से यही दुआ है हमेशा कि अल्लाह पाक आपको हमेशा अच्छा रखे और अल्लाह पाक आप पे हमेशा अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल करते रहें, आमीन। फ्रेंड्स, मेरा बहुत दिल करता है, आई स्वे मेरा इतना दिल करता है कि मैं रेगुलरली ब्लॉग बनाऊँ, पर मैं नहीं बना सकता क्योंकि मेरी तबीयत कभी नहीं इजाज़त देती है। कभी मैं बहुत ज़्यादा सोता हूँ या कभी मैंने सोना होता है या कभी आजकल तो बेसिकली मुझे बहुत ज़्यादा ज़ुकाम लगा हुआ है क्योंकि मुझे सुबह इस तरह हुआ, रात को मेरे से गलती ये हुई कि मैंने रात को ना राइस खाए, नहीं मैंने शाम को चावल खाए और गोश्त खाया, जो राइस और गोश्त खाए, गोश्त वाले चावल खाए। फिर क्या किया, मैंने रात को ना 11 बजे मैंने चाय बनाई, वो भी पी और साथ मैंने फिर चावल खाए। मैंने 2 दफ़ा ये गलती मेरे से गलती हुई तो मुझे रात को ही फील हो रहा था कि मेरा जो नोज़ी है वो बंद हो रहा है और मुझे ज़ुकाम हो रहा है। बट मैंने कहा शायद मेरा वहम है, मैं ठीक हो जाऊँगा। पर रात पंखा चलता रहा और ठंड बढ़ती रही और मुझे बहुत ज़्यादा ठंड लग गई और जिसकी वजह से सुबह जब मैं उठा तो मेरा नाक भी बंद था और मुझे सांस भी नहीं आ रहा था, मैं सांस नहीं से ले रहा था, तो मुझे ज़ुकाम लगा हुआ था। और सुबह से अब हो गई है शाम, मैं आपको क्या बताऊँ मेरा क्या है हाल। मैंने इतनी मुझे मुश्किल हो रही है, ना मैं ठीक से खा पा रहा हूँ, ना मैं कोई काम कर पा रहा हूँ, ना मैं पंखे में बैठ पा रहा हूँ और मैं कुछ भी नहीं कर पा रहा। हालांकि मैंने शानदार भी पी लिया है चाय बना के, फिर भी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, पर इंशाल्लाह पड़ जाएगा। पर मेरे अल्लाह ने चाहा तो मुझे एक दिन ज़रूर फल मिलेगा। अल्लाह पाक प्लीज़ मुझे फल देना, मेरी मेहनत कभी ज़ाया ना जाए। ज़ाहिर सी बात है, जिस दिन मैं कामयाब हो जाऊँगा या जिस दिन कोई भी इंसान कामयाब होता है तो उसको बहुत खुशी होती है कि वो अब किसी का मोहताज नहीं होगा, उसके पास खुद के पैसे होंगे और वो अपने वालिदैन को भी सपोर्ट करेगा, अपनी फैमिली को भी सपोर्ट करेगा और उसकी वजह से कई लोग ऐसे होंगे उसकी ज़िंदगी में जिन्हें वो सपोर्ट करेगा। तो फ्रेंड्स, कभी भी नाउम्मीद नहीं होना चाहिए, अल्लाह पाक से हमेशा उम्मीद रखनी चाहिए। और अगर आज बेसिकली, और हाँ सच, अब 12 रबीउल अव्वल के भी डेज़ आ रहे हैं, 12 रबीउल अव्वल आ रही है और मेरी गली आजकल बहुत सज रही है। पहले तो नहीं हो रहा था, पहले तो पैसे नहीं थे, तारे गुम गई थी। अब इन्होंने चंदा सड़क पे जमा होके बच्चे जमा किए मोहल्ले के, और रात को सड़क पे खड़े होते हैं सारे, और सारे ना खड़े होकर चंदा मांगते हैं, तो जिससे काफ़ी ज़्यादा पैसे कलेक्ट हो जाते हैं। तो इंशाल्लाह अब चंदा भी जमा हो जाता है और वो हो भी जाएगा। काफ़ी हो गया है, कह रहे हैं लड़के मोहल्ले वाले, मेरे मोहल्ले वाले फ्रेंड्स भी कह रहे हैं कि जो है ना सजावट का जो चंदा जो है वो जमा हो गया है, पर जो है ना फूड जो है खाना, उसका थोड़ा सा मसला हो रहा है। मेरा फ्रेंड मुझे रात को 1 बजे मैसेज करता है, कहता है आप ना और थोड़ा सा बीच पे ना पैसे डालना। मैंने कहा मेरी अम्मी ने जितने पैसे थे हमने दे दिए, मेरी अम्मी ने जितने भी पैसे चंदे के लिए देने थे वो दे दिए। तो फ्रेंड्स, हमेशा हर एक का भला करें। फ्रेंड्स, मैंने एक चीज़ बहुत देखी है, मैंने देखा फ्रेंड्स, इतने छोटे बच्चे आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। आई थिंक लाइट नहीं आती है, लाइट ना बस इस तरह पड़ती है, सही करवट लेता हूँ, नहीं टर्न करता हूँ तो जो अंधेरा है वो अंधेरा हो जाता है फ्रेंड्स। पर मैंने देखा इतने छोटे बच्चे, फ्रेंड्स नहीं, मैं गलत बोल रहा हूँ अभी। फ्रेंड्स, इतने छोटे बच्चे इतनी अर्निंग करते हैं कि उनकी अर्निंग इतनी होती है कि वो अपने पूरे घर को सपोर्ट कर सकते हैं, अपने पूरे ख़ानदान को सपोर्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, उनके चैनल्स पे आप देखें 1 मिलियन उनके व्यू होता है, सब्सक्राइबर होते हैं, और उनकी हर वीडियो पे 1 मिलियन होता है। इस तरह बड़े लड़कों की स्टोरीज़ मैंने सुनी हैं
کہ وہ بچپن سے لگے رہے. ایک دفعہ ہوا اس طرح کہ وہ نا نہیں کامیاب ہوئے، دوسری دفعہ ہوا کہ نہیں کامیاب ہوئے، پھر تیسری دفعہ ایسے اللہ پاک نے ان کا بازو پکڑا کہ وہ کامیاب ہو گئے. اور اب ظاہری بات ہے، دیکھیں اب جو کمائے گا بندہ پھر اس کی تو زندگی بھی بدل جائے گی، اس کی زندگی میں کوئی پرابلم نہیں ہوگی، کوئی پریشانی نہیں ہوگی، خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی. اور وہ جو چاہے گا خریدے گا، اس کی شادی بھی ہو جائے گی. اور شادی کے بعد جو ایک مرد کو جو خاص طور پہ ایشو اور پرابلم ہوتی ہے پیسوں کی، ظاہر سی بات ہے زیادہ تر نا خامند اور بیوی کا مسئلہ اسی بات پہ ہوتا ہے کہ پیسوں کی کمی ہوتی ہے. پیسوں کی کمی کی وجہ سے خرچات نہیں، گھر کے خرچے نہیں پورے ہو پاتے، تو وہ کھچ یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے. کچھ لڑکیاں تو آج کل بچتی نہیں ہیں اسی وجہ سے کہ پیسے کی کمی ہے. جی ہمیں گھر نیا لے کے دو، نیا کچھ یہ لے کے دو. فرینڈز بیسیکلی بات یہ ہے، جس نے بسنا ہوتا ہے نا، جس لڑکی نے بھی، اس پاکستان کی جتنی بھی لڑکیاں ہیں، جس نے بسنا ہے نا، اس نے ایک جھونپڑی میں بھی بس جانا ہے. اگر ایک مرد کے پاس جھونپڑی ہے اور اس میں ہی وہ رہتا ہے، اس میں ہی وہ کھاتا ہے، اس کا سارا خاندان رہتا ہے اور سارا خاندان اس میں، روٹی سب کچھ اس میں ہوتا ہے، تو اس نے رہ لینا ہے. اور جس نے نہیں رہنا کچھ بھی نہیں تھا، اور جس نے نہیں رہنا اس نے تاج محل میں بھی نہیں رہنا. بیسیکلی بات یہ ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. پتہ نہیں نیچر میں ہوتی ہے چیز یا کچھ، پتہ نہیں، اللہ کی طرف، پتہ نہیں، شاید یہ اللہ کی طرف سے ہی ہوتا ہے. پر فرینڈز میرا تو یہ ماننا ہے، لڑکا ہو یا لڑکی ہو یا کوئی بھی ہو، آپ کو نا اگر آپ کی شادی ہو گئی ہے نا، تو آپ جو ہے نا بس اپنی کسی بھی طرح جیسے بھی کر کے اپنی زندگی گزاریں. یہ نہیں آپ پیار محبت کی شادی. آج میں سن رہا تھا کہ اس میں یہ بتا رہے تھے کہ نا ایک مرد بتا رہا تھا کہ نا ایسے پیار محبت کی شادیاں کر لیتے ہیں اور پھر کیا کرتے ہیں کہ بعد میں پھر بچے پیدا ہو جاتے ہیں. جب بچے پیدا ہو جاتے ہیں پھر طلاقوں کی ان کو پڑ جاتی ہے کہ اب ہم نے نہیں بستا، ہم نے طلاق لینی ہے. تو ایسے تو فرینڈز ہی نا، پھر اس سے تو بچوں کی زندگی خراب ہو جاتی ہے. اگر آپ محبت کی شادی کرتے ہیں تو پھر اسے پراپرلی نبھائیں، اور اگر نہیں اس طرح محبت کی شادی نہیں بھی ہے تو بھی آپ نبھائیں، اس کو پوری طرح نبھانے کی کوشش کریں. اللہ کی رضا اور خوشی حاصل کرنے کے لیے بھی یہ کریں، پر آپ کو کرنا ہر طرح سے چاہیے. یا تو پھر کریں نا، اگر کرنی ہے تو پھر صحیح طرح نبھائیں، کیونکہ زندگی کا سوال ہوتا ہے اور زندگی بہت ایک انمول چیز ہے، اور زندگی صرف ایک دفعہ ملتی ہے، زندگی بار بار نہیں ملتی. اور پلیز میرے لیے اچھی دعائیں کریں، اور اللہ پاک آپ کا بھی ہر طرح سے بھلا کرے، اور ہر طرح سے اللہ پاک آپ کی مشکلیں اور پرابلمز اور جو بھی آپ کی پرابلمز ہیں، اللہ پاک اچھی پرابلم نہیں، اللہ کیا اس سے بولیں گے، آپ کی جتنی بھی پرابلمز ہیں اللہ پاک آپ کی تمام پرابلمز دور کر دیں، اور اللہ پاک آپ کی سب اچھی دعائیں اور اچھی خواہشات اور اچھی خواہشات پوری کر دیں. آمین. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صدقے اور طفیل آپ سب کو عمرے اور حج کی سعادت نصیب فرمائیں. اور جو لوگ اس میں کام کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں آن لائن، اللہ پاک ان سب کو کامیاب کرے. اللہ پاک مجھے بھی کامیاب کرے، اللہ پاک آپ کو بھی کامیاب کرے، اللہ پاک سب کو کامیاب کرے. آمین. اور ہمیشہ اچھا سوچیں، اچھا کریں، اچھا بولے اور اچھا کرنے کی کوشش کریں. اوکے، خدا حافظ. انشاءاللہ میں پھر ملوں گا ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اور ایک نئے ولاگ کے ساتھ، اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ مجھے ضرور سپورٹ کریں گے اور پوری طرح سے سپورٹ کریں گے. اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک کریں، اور اپنے فرینڈز اور فیملی ممبرس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ پاک آپ کا بھلا کرے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اوکے، خدا حافظ.